हस्कंदर अब इस पे आ जाते हैं ना, देखें बट वेयर इज द इंटेंट टू स्कोर रन अ बॉल. अब इस पे आ जाते हैं, अब लंबी चौड़ी बात ही करते, एक्सपर्ट बैठे हुए, मैं थोड़ी सी बात करके खत्म करता हूँ, आगे चलते हैं. रन अ बॉल क्यों नहीं खेल सक रहे आप? मुझे ये बताएं, आज की क्रिकेट में बैट्समैन बैठा हुआ है, कौन सा ऐसा बैट्समैन है जो अपिश नहीं खेलता, मिड ऑफ को टपाता नहीं बॉल? कोई ऐसा बैट्समैन है आजकल? सारे टपा रहे हैं, सारे अपिश खेल रहे हैं. डीप कट मारने सारी मार रहे हैं, ये टैप करके डीप कट में, कबर में कट कौन मारेगा, कोई पता नहीं. बहरहाल एनीवेज आगे चलते हैं यार. हम ये तो पता है एक्सपेंसिव तो हम होंगे बॉलिंग में, ऐसा ही है. आपने जो मेकशिफ्ट बॉलर्स खिलाए थे, 10 ओवर किए टोटल में, अब निकाल लें. 7 एक ने किए, खुशदिल शाह ने 40 रन दिए, 3 सलमान आगा ने किए. अब इसी पे चलते हैं आगे. आपके मेन फास्ट बॉलर्स 83 रन दे रहे हैं, 63 68 विद नो ब्रेक थ्रूज. क्या रिजवान ने ओपन नहीं किया हुआ पिछले 3-4 साल से? किया, नया बॉल को नहीं खेला हुआ. वो 3 दायरे दे देना उसको, वो करता रहेगा, घूमता फिरता रहेगा बीच में. वो करता है, कट मार दी, वो स्वीप मार दी. ना आप स्वीप मार रहे हो, ना आप अपिश खेल रहे हो, फिर किस चीज पे रन बनाओगे आप? मुझे ये समझ नहीं आ रही किस चीज पे बनाओगे. अगर देखें इंटेंट अगर सलमान लिया कि ये है कि मैंने 20 पे 47 करना है, तो वो तो उसकी इंटेंट नजर आ रही है. बाकी भी इंटेंट किधर है? You have to ask this question, where is the intent? What strategy, किस स्ट्रेटजी के साथ खेल रहे हो, मुझे वो बता दें. मुझे ये बता दें कि आप रन बॉल चले यार 3 एंड ओवर खेल लेते, चलो मैं ज्यादा मार्जिन नहीं कहता, 3 एंड ओवर कर लेते, 3.5 की एवरेज से कर लेते, चले यार वो कर लेते. लेकिन देयर इज नो स्ट्रेटजी. इसको इसी को आगे लेके चलते हैं, क्योंकि 6.24 का रन रेट चाहिए था पाकिस्तान ने स्टार्ट किया चीज, और कभी भी 6 पे आए नहीं. अब अगर इसको एज एन इन नटशेल रखें इस पूरे मैच को, तो आखिरी 10 ओवर बॉलिंग में 113 पड़े पाकिस्तान को, और पहले 10 ओवर में बैटिंग में सिर्फ 22 रन बने और 2 खिलाड़ी आउट हुए. आप दोनों बैटिंग करते रहे, आपने पावर प्ले में बैटिंग की है, ऑफ कोर्स यू बीन डूइंग इन द मिडिल ऑर्डर. इन्हीं की बात को आगे लेके चलता हूं. व्हाट इज द इशू विद द स्ट्राइक रोटेशन? ऑफ कोर्स अगर आपके पास कोई ऐसी अनफोर्सीन सिचुएशन आ गई कि फखर जमान नहीं है, सो यू फील लाइक योर हैंड्स आर अप. थोड़ा सा मैं एक ऐड कर देता हूँ यार. कल बचाया साइमी यू, वो सारा तुमने टूर्नामेंट उस पर रख दिए कि ये फिट होता तो हम जीत जाते, ये अगर खेल जाता. वो तुम 10 साल से क्या कर रहे हो? सोचने की बात है यार. साइमी यू अनफिट हुआ है सर, वो चैंपियंस ट्रॉफी से हार गए यार, क्या कर रहे हो यार? नहीं, अगर वो अनफिट हो भी गया है तो जो बाकी एग्जैक्टली 5-6 रन एन ओवर करना बहुत मुश्किल है. I mean, what's the explanation for 22 runs in the first 10 overs? देखिए, सबसे पहले तो यह है कि अनप्लेएबल पिच थी. नहीं, पिच 320 वाली नहीं थी. बाय कंडीशन आई थिंक इट वाज 230 to 40 पिच. अगर हम अच्छी बॉलिंग करते, क्योंकि वी बैक ऑलवेज आर बॉलर्स के हमारे बॉलर वर्ल्ड क्लास हैं. तो इस पिच पे जहां पे बॉल डबल पेस था, बॉल बल्ले पे नहीं आ रहा था, इट वाज डिफिकल्ट टू हिट थ्रू द लाइन. वहां पे हमने जिस तरीके की बॉलिंग की, क्योंकि मैंने आपसे पहले बात की थी कि मिडिल ओवर में ब्रेक थ्रूज बहुत जरूरी है, और उसके लिए आपके स्पिनर्स कम इन टू प्ले. वो हमारे पास है नहीं, जो है उनको वेल यूटिलाइज नहीं किया गया. हुआ ये कि वो एक पीरियड जहां पे हमें उनके पहले 3 आउट मिले, लेकिन हमने मिडिल ओवर में आउट नहीं किए, तो वो जो मोमेंटम लेथम ने लेके चला, विल यंग प्लेड एक्सेप्शनली ग्रेट नॉक टू मी. मैंने आज तक विल यंग को इतना अच्छा स्पिन ट्रैक पे खेलता हुआ नहीं देखा, बिकॉज दे प्लेइंग फॉर अ कॉज. आई टोल्ड यू अर्लियर कि प्रोसेस में हम इनको नहीं हरा सकते. अगर इन पे अटैक किया गया, पाकिस्तान ने अटैक किया, तो हम इनको पकड़ लेंगे. लेकिन अगर प्रोसेस की बात आई, दे नो हाउ टू विन द गेम इन डिफरेंट कंडीशन एंड प्रोवाइडेड कंडीशन एंड सिचुएशन ऑफ द गेम. 320 का पिच नहीं था, हमने वो करवाया. हमारी बॉलिंग गंदी हुई, विच इज ऑब्वियसली वन ऑफ द स्टोरी जो हम बार बार देख रहे हैं. एक डेजा वू स्टोरी है जो हमारी आंखों के सामने से गुजरती है कि यार ये वही आखिरी 10 ओवर हैं और 100+ रन हमारे बॉलर्स खा रहे हैं, लेकिन वही बॉलर बॉलिंग कर रहे हैं, उसका कोई पैटर्न बदलने की कोशिश नहीं की जा रही. उसके बाद 320 हो जाता है, कोई मसला नहीं, हो गया, उसकी टीम ने कर दिया. हमें तो हमने चेज करना है, हमने जीतने के लिए वो स्कोर करने की कोशिश करनी है. वो कोशिश पहले 20 ओवर में नजर आई. आप 10 की बात कर रहे हैं, मुझे 20 में दिखा दें. पहले 10 ओवरों में जो भी प्लेयर खेल रहा है, क्या उसने टेक ऑन नहीं करना बॉलर को, क्या उसने प्रेशर नहीं डालना उसके ऊपर? वो नजर नहीं आया. ये जो श्वेब भाई बात कर रहे हैं कि आज की क्रिकेट में टॉप ऑफ लाइक ओवर द स्टंप्स, अगर आप शॉट खेलने जा रहे हैं या कवर से ऊपर खेलने जा रहे हैं, मिड विकेट के ऊपर से खेलने जा रहे हैं, तो यू नीड टू हैव दैट इंटेंट. ये नहीं कि गेम आपको नहीं खेलनी आती, आपको खेलनी आती है, आपने कोशिश नहीं की. तो पहले 15 से 20 ओवर में हम मैच हार चुके थे. इट वॉज जस्ट अ प्रोसेस हारने का.
जीतने का नहीं था। तो हमारी जो ओवरऑल इसको खेलने का मोमेंटम था ना, वो हमने लूज किया अपने आखिरी 10 से 12 ओवरों में, और फिर उसी को लूज करते करते बैटिंग शुरू की। और हमारी ये तो बहाने होंगे ना कि फलां नहीं था तो फलां आ जाए, फलां नहीं था तो फलां होता तो ये हो जाता, ये इसको भूल जाए। जो भी खेल रहा था वो 320 चेस करने के लिए नहीं खेल रहा था। वो हमें तो नजर नहीं आया, मुझे तो नजर नहीं आया, आई एम श्योर कि हम सब लोग बैठे मैच देख रहे थे, किसी को भी वो तरीका नजर नहीं आया जिससे हम 320 चेस कर सकें। हमें बाद में एक एफर्ट नजर आई जिसमें हमें सलमान आगा का इंटरेस्ट नजर आया, ही स्टार्टेड प्लेइंग हिज शॉट। उसके बाद खुशदिल आए, आई एम रियली हैप्पी कि उन्होंने परफॉर्म किया। एक मुश्किल टास्क था उनके सामने, बट ही ट्राइड हिज लेवल बेस्ट। मुझे लगता है उसकी वजह से ये जो नेट रन रेट का इशू हमें बाद में कॉज करेगा, इसमें थोड़ा सा कम हुआ है। अभी भी ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान आउट ऑफ द टूर्नामेंट है, लेकिन एक बैड स्टार्ट है। लेकिन मुझे सबसे बड़ा मसला है 320 को चेस करने का जो प्रोसेस था वो काबिल कबूल नहीं है। देखिए, मैं इसमें ऐड करना चाहता हूँ थोड़ा सा, वो ये है कि जब आप इस बॉलिंग कॉम्बिनेशन से खेलेंगे तो यू आर ऑलवेज कैचिंग अप द गेम। वो एक बहुत बड़ा जो है वो आपको ऑप्शन नहीं छोड़ता। तो आपको अपने वो जो आपका 5th और 6th बॉलर है वो आपको लेके ही आना है, अनलेस कि ऊपर से आप 3-4 आउट कर दो। फिर उसके बाद जैसे हारिस ने आगे एक आउट किया था, और हारिस अगर वहां पे 2-3 विकेटें ले लेता तो आपका 5th और 6th बॉलर जो था वो भी अच्छी बॉलिंग करते और ऑटोमेटिकली टोटल नीचे आ जाता। अब बात आ गई जो पहले 10 ओवर में 22 रन थे। देखें, हमें सबको पता है कि बाबर जो है वो थ्रू द लाइन शॉट्स खेलता है, और थ्रू द लाइन शॉट्स में सिर्फ मैट हेनरी ने उनको एक ड्राइव पे बॉल दिया था जिसपे 4 रन लगे, जो मिड ऑफ और एक्स्ट्रा कवर के बीच में से गया। उसके अलावा उन्होंने कोई बॉल नहीं दिया। दूसरे जो विलियम थे उन्होंने भी उनको कोई बॉल ऐसा नहीं दिया कि जहां पे वो अपने शॉट्स खेल सकते। हाँ, अब आ जाती है हफीज वाली बात, या शोएब भाई ने जो बात की। अब अगर आपको वो शॉट्स नहीं मिल रहे हैं तो अब आपने उनका प्लान को तोड़ना है। अब वो प्लान कैसे तोड़ेंगे आप? यू गॉट टू प्ले ओवर द फील्डर्स। जब वो 1-2 शॉट्स खेलते वहां पे तो उनपे से भी प्रेशर हटता और गेम जो है वो आगे चलता, फिर आप कैचअप करना शुरू कर देते। वो ठीक है, 300 रन वाली पिच नहीं थी, बन गए, लेकिन उसको चेस कैसे करना था वो आपको इंटेंट, जो हफीज ने भी बात की, वो इसी तरह आ सकता था। जब आप ओवर द फील्डर्स शॉट्स खेलते तो फिर आपको स्ट्राइक रोटेशन भी मिलना शुरू हो जानी थी, तो आपका मोमेंटम आना शुरू हो जाना था। और रही बात कि उनके बॉलर्स का बॉल स्पिन हो रहा था, हमारे वालों का इतना नहीं हुआ। अगर बॉल होता तो मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता कि उनके स्पिनर का जो बॉल फेंकने का तरीका है वो स्पिन करना है। हमारे वाले जो थे सिर्फ कोशिश कर रहे थे कि जगह पे गिर जाए, वो फिंगर्स नहीं यूज हो रही थी। तो इस वजह से हमारे स्पिनर्स का बॉल इब्रार को निकाल के, वो तो वैसे मिस्ट्री स्पिनर है और मिस्ट्री स्पिनर्स का लंबा टर्न नहीं होता, लेकिन जो फिंगर स्पिनर्स हैं उनका हमने देखा लंबा बॉल टर्न हो रहा। तो ये एक ऐसी वजह है। और मुझे ये लगता है कि मूविंग फॉरवर्ड, हमें वो मीटिंग याद है जब हम इंडिया से पहला मैच हारे थे तो हमने एक दूसरे को आईना दिखाया था, वो जरूरत है आज भी। आईना दिखाया था? नहीं, सीधियां गल्ला, अखा मतलब चखा सीधी पा बात के है। इसी तरह आप जागोगे ना। जो ये खेला जा रहा है ये क्रिकेट नहीं है। और जब इसके ऊपर कोई बात की जाती है तो कहा जाता है जी हमें सपोर्ट करें, हमें कहीं कुछ ना, टूर्नामेंट सिर ते गए, असी यह कर लिया, गल इधर दी उधर तो उधर थले आए बाएं शाएं ठा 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 बस। कि एक चीज और थी, ये तो उसमें एक चीज और ऐड करना चाहता हूँ कि जैसे पेस बॉलर्स को आपने ओवर द फील्डर्स नहीं खेला, तो जब ब्रेसवेल आए और फिर उसके बाद वो आए उनके ग्लेन फिलिप्स, उन्होंने 4-4 ओवर्स अपने किए। फिर बाबर एक दफा डाउन द विकेट निकला और उसने एक ट्राई की जो स्क्वायर लेग पे बॉल गया। ठीक है, बाबर की गेम है, वो स्क्वायर ऑफ द विकेट स्पिनर्स को इतनी स्ट्रॉन्ग गेम नहीं है उसकी, डाउन द ग्राउंड है, बट यू गॉट टू बैक योर गेम बिकॉज यू आर चेजिंग 320। तो जो गेम को कैचअप करना जो है ना वो बहुत जरूरी है, रिगार्डलेस आपकी फॉर्म हो या नहीं हो। हियर यू गॉट टू प्ले फॉर द टीम, यू हैव अ टारगेट टू अचीव विच इज 320। अगर आपसे नहीं हो रहा, अगला आएगा, अगला कैचअप करेगा उसको, तो दैट्स हाउ द गेम गोज। आपने सना बात की थी दोपहर को कि 2 मैचेस खेले, न्यूजीलैंड से हारे और उसमें कुछ चीजें निकाली होंगी जो कि फाइन ट्यून करे पाकिस्तान और कोशिश करे कि वो, लेकिन सिमिलैरिटीज हैं। वही 10 ओवर में जो बॉलर्स की पिटाई हो रही है वही सिलसिला है जिससे आप शायद वो मोमेंटम भी लूज कर जाते हैं। और जो आप बैटिंग करने जाते हैं, रिजवान ने अपने पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में कहा कि ये 260-250 एक्सपेक्ट कर रहे थे, एक्सपेक्ट ये कर रहे थे कि 80 रन ऊपर दे दिए तो अचानक शायद शॉक में आ गए।
انہوں نے انٹینٹ کی بات کی, تو انٹینٹ تو آئی گیس ہر پلیئر کا ہوتا ہے کہ جیتنا ہے, لیکن وہ اسکل سیٹ بھی ہے, ایگزیکیوشن کیوں نہیں ہوئی؟ بالکل, آئی تھنک بات یہیں سے شروع کریں گے کہ پہلے 250-260 رن کی جو پچ تھی اس کے اوپر 300 رن ہمیں پڑا کیوں. اور آپ بات کر رہے ہو کہ ہم نے کیا سیکھا. پہلے 15 سے 16 اوور ٹھیک پاکستان نے بولنگ بھی کی, کپتانی میں بھی کچھ نظر آیا, شارٹ پچ ڈیلیوریز کا استعمال نظر آیا, شارٹ لیگ پہ فیلڈر نظر آیا. 16.2 اوورز میں 73 for 3 تھا نیوزی لینڈ. یہاں پہ پاکستان ٹاپ پہ ڈومینیٹ کر رہا تھا. اگلے 20 اوور میں 191 ہو جاتا ہے ان لوگوں کا. اس کا وجہ کیا آپ کی نظر آتی؟ میرے نزدیک ابرار کو پہلے سپیل کے بعد بہت لیٹ واپس لایا گیا, ایک وجہ یہ بھی نظر آئی. اور فیلڈنگ, بار بار ہم بات کرتے رہے پچھلے پورے نیوزی لینڈ کی, اگر ہم جو میچز ہوئے ہیں اس کے اوپر بات کریں تو فیلڈنگ ایک ایسی جگہ نظر آئی جہاں پر پاکستان بہت ہی آرڈنری نظر آیا. باؤنڈری سے اوپر کھڑے تھے, جو کیچ ہونا چاہیے تھا وہاں پہ چوکے ہو رہے تھے. تو اس لیول پر, انٹرنیشنل گلوبل لیول پر آ کے آپ اس طرح سے نہیں کھیل سکتے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 346 رن 3 میچز میں آخری 10 اوور میں ٹوٹل کھائے ہیں, یعنی 11.5 کی ایوریج سے, اور ہر جگہ 125 رن جو ہیں وہ پاکستان کی بولنگ کو پڑے اس ٹرائی نیشن میں. اور آج چیمپئنز ٹرافی میں وہی بات ہم نے کی تھی شعیب, کہ آپ کے آخری 10 اوورز میں جو بڑی ٹیمیں ہیں وہ 100 رن کو ٹارگٹ کرتی ہیں. گون آر دوز ڈیز جہاں پہ 30 اوور کے بعد آپ ڈبل کرتے تھے اس کو. جی ڈائسیکٹ کر لیتے ہیں اس کا کیا ہے سرجری, وہ کر لیتے ہیں. کیوں مار پڑ رہی ہے یہ تو ہمیں پتا ہے, مار تو پڑتی ہے ان کو. بھائی دیکھو یہ 10 اوور کا فارمیٹ ہے, 4 اوور کا نہیں. 4 اوور میں آپ ویریشن کے ساتھ بچ جاتے ہیں, 10 اوور میں آپ کو لینتھ پہ بولنگ کرنی پڑتی ہے. مجھے یہ بتا دیں آنری نے کہاں بولنگ کی؟ آنری آپ کو سپیس دے گا ہٹ مارنے کے لیے؟ سوچنے کی بات ہے. آپ کو کوئی بھی یہ کیا نام ولیم دوسرے ویلورو نے, اس نے کوئی سپیس دیا آپ کو سٹمپ سے سٹمپ سے؟ آپ نے ٹرائی بھی نہیں کی کہ یار میں نکل کے ہٹ کے مار دوں, آگے سے مار دوں, کچھ ٹرائی کر لوں تاکہ میرے رنز آنا شروع ہوں. کس طریقے سے؟ کچھ بھی نہیں. ہمارے بچے 3 بالوں کے بعد, مجھے ایگزیکٹ بتانا, ہمارے بچے 2 بالیں اگر ایک لینتھ پہ ڈالیں, تیسری وہ کیا ٹانگ پہ بال نہیں دیں گے؟ دیں گے نا. تو بیٹسمین کو کرنے کی ضرورت ہی نہیں کچھ. نسیم شاہ اچھی 3 بالیں ایک لینتھ پہ کر رہا ہے, کنٹینیو کرنا ہے یار اس کو. فلک وہ گیا 4, پریشر نیچے. ہم T20 فارمیٹ کی طرح بالنگ کرتے ہیں, یہاں پہ آپ کو ایک سرٹن لینتھ پہ بالنگ کرنی پڑے گی. اور جو آپ ٹرائی آؤٹ کرتے ہیں نا آؤٹ کرنے کے لیے, وہ آپ پکا کر کے بال کرتے ہیں. اب میں صبح بھی آپ سے کہا تھا بچے سپیل ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, سپیل نہیں ملتے, اپرچونٹیز ملتی ہیں. سپیل وہ ہوتا ہے نا یار, وہ ٹاس یہ 2-3 آؤٹ ایسے ایسے کر کے باہر, وہ نہیں ملتے. وہ روز سپیل نہیں ہوتے زینب اس کے اندر. اس کے لیے آپ کو لینتھ ڈیولپ کرنی پڑے. لینتھ اب اسی طرح ڈیولپ ہوگی کہ اگر آپ لمبی بالنگ کرو گے. اب لمبی بالنگ آخر دفعہ کب کی ہے ساروں نے؟ پریس کانفرنس میں بولا انہوں نے 8 اوور کیے تھے, 6 کیے تھے. آپ کہہ رہے ہیں کب کیے بولنگ, مجھ سے پوچھ رہے ہیں, بتا رہا ہوں. یہ ہے کہ جب میرا فٹنس ٹیسٹ ہو رہا ہے, مالک تو خیر اس چیز کا گواہ ہے, مجھے پورے 10 اوور نیٹ میں کراتے تھے پہلے کہ تم 10 اوور میچ میں کرو گے کہ نہیں. کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. Again, you have to understand. I think they're not meant to bowl 3 spells or 4 spells for that matter of fact. میرے خیال میں بہتر ہو جائیں گے بچے. اتنے بڑا آپ کے پاس ٹائم بہت لمیٹڈ ہے چیمپئنز ٹرافی کا. میں تھوڑا سا شعیب بھائی کو صرف اس بات کے اوپر یہ کہوں گا کہ یہی پلیئر پچھلے کئی سالوں سے کھیل رہے ہیں. پچھلا ایشیا کپ جب ہارے تو ہمیں نظر آیا کہ ان کے اندر مسئلے نظر آ رہے ہیں, ان کی بالنگ کے ٹیوننگ ہونے والی ہے, ان کی کمپوزیشن آف دا ٹیم ہمیں سیٹ کرنی پڑے گی, یا ان کے رول کو ڈیفائن کرنا پڑے گا. اس پہ باتیں ہوئی, لوگوں نے کہا جی ہجے کچھ نہ کہو. بچے نہیں بچے تو نہیں, ورلڈ کپ آنے والا, ایشیا کپ کے ہار, یہ پچھلے سال کی بات کر رہے ہیں 2023 میں جب ہارے. تو جب وہاں پہ یہی ٹیم کھیلی اسی طرح, اس میں ہم نے پہلے ڈال دیا نسیم شاہ پہ کہ نسیم شاہ ساڈو کے ایشیا کپ چ نہیں سی, یا فلاں بندہ نہیں ہے تو فلاں نہیں ہے. یہی حارث, یہی نسیم, یہی شاہین شاہ ہمارے مین بالر ہیں, لیکن یہ بالنگ اچھی نہیں کر رہے. تو کسی نے تو ان کا پلان چینج کرنا ہے یا رول چینج کرنا ہے کہ یار اگر کسی سے آخری 10 اوورز میں نہیں ہو رہا تو ہم کوئی اور لڑکا پکڑ لیں, کسی اور کو ٹرائی آؤٹ کر لیں, بیکاز وی نیڈ سم ادر آپشنز ٹو, کہ اگر یہ فیل ہو رہے ہیں تو کسی اور کو ٹرائی کر لیا جائے. وہ نہیں کیا گیا. پورا سال گزر گیا, اس میں 6 یا 8 میچ تھے ون ڈے, وہ بھی یہی کھیلے, کسی اور کو نہیں کھیلنے دیا گیا.
دیکھیں حفیظ بھائی نے عباس افریدی کی بات کی تھی، ہاں، وہ بھی اچھے موجود تھا، ہاں اچھے، ہم نے ان کو T20 میں ہی از اے وکٹ ٹیکر. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کو بہت بڑا سٹیپ ہے کہ اس کو سیدھا ٹیسٹ کھلانا ہے، لیکن اگر اس کی آپشن آپ کے پاس موجود ہے تو بائی چوائس آپ نے اس کو سلیکٹ نہیں نہ کیا. ہی از اویلیبل، ہی از فٹ. رائٹ. اسی طرح عامر جمال ہمیں ٹیسٹ کرکٹ میں ایک اچھی پرفارمنس دیتے ہیں، ایز این آل راؤنڈر ہمیں نظر آتے ہیں. ہم نے کتنے میچ ان کو کھلائے، ان کے فیلئر یا سکسیس 4 یا 6 میچوں میں کاؤنٹ نہ کریں یا اس کو جج نہ کریں، لیکن ایک پوٹینشیل نظر آیا کہ یار ایک بندہ بیٹنگ بھی اچھی کر دیتا ہے، بالنگ بھی اچھی کر دیتا ہے. کتنے میچ ہم نے ان کو لگاتار کھلائے؟ نہیں کھلائے. تو آپ کے پاس آپشن آپ نے اکٹھی نہیں کی. اسپن بالنگ ہمیں سب کو پتا ہے کہ پاکستان کے اندر جب آپ کرکٹ کھیلیں گے، اسپیشلی کراچی، یا اگر آپ نے سیکنڈ بالنگ کرنی ہے تو آپ کے پاس وکٹ ٹیکر مڈل اوور میں چاہیے. تو آپ نے فنگر اسپنر تو بالکل ہی سائڈ پہ کر دیا، ریسٹ اسپنر آپ کے پاس ہے ہی نہیں. آپ نے ایک مسٹری اسپنر جو ملک نے بات کی، وہ بڑا ٹرنر نہیں ہوتا، وہ ڈاج کرتا ہے. وہ آپ کے ایز اے بیٹسمین آپ کو کلیئرٹی نہیں ہوتی کہ کس وچ وے اٹ گونا ٹرن. وہ بگ ٹرن نہیں ہوتی، بگ ٹرن کرے گا فنگر اسپنر یا ریسٹ اسپنر. وہ آپ نے کھلایا ہی نہیں. شاداب اویلیبل ہے، ان کو ہم نے سلیکٹ نہیں کیا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہی از اے سپر مین، لیکن وہ 7ویں نمبر پہ بیٹنگ کر سکتا ہے. ہی از اے گن فیلڈر، اور اس کے ساتھ وہ آپ کو 6 سے 8 اوور کرنے کا بالر ہے. وہ جب اس پہ 10 اوور کا پریشر ڈالتے ہیں تو وہ بےچارا گر جاتا ہے، کیونکہ اس کی باڈی ابھی شاید 10 اوور کے لیے ریڈی نہیں ہے. ون ڈے کے اندر 4 اوور کی اتنی بالنگ کی ہے، 4 اوور اسے کروا لیں. لیکن 4 سے 6 اوور کا وہ بالر ہے، پلس وہ ایک پیکج ہے، اس کو نہیں رکھا گیا بائی چوائس. اوپنر بائی چوائس ہم نے نہیں رکھا. اوپنر موجود ہے، امام موجود ہے. ہمیں تھوڑا یہ مسئلہ ہے کہ وہ تیز نہیں کھیلتا. تو یار ایز اے مینجمنٹ، یہ ہم جو بھی مینجمنٹ ہوتی ہے اس کا رول ہوتا ہے کہ وہ اپنے پلیئر کو ٹیم کاز کے لیے تیار کرے کہ دس از وٹ وی وانٹ یو ٹو ڈو فار دا ٹیم. یس یو پلے ان اے وے، لیکن ہم آپ کو چاہتے ہیں کہ آپ اس طریقے سے کھیلیں. شان موجود ہے، وی آل نو لسٹ اے کے اندر اس کی 50+ کی ایوریج ہے. لیکن ہم نے کتنے میچ شان کو کھلا کے دیکھے کہ یار اگر کچھ ہو گیا، فخر کو ایک ٹویٹ یا فٹنس کا جو بھی بہانہ لگایا گیا، اس کی آج تک سمجھ نہیں آئی مسٹری ہے کہ ہویا کی سی. نہیں اس کی ہیلتھ کا مسئلہ تھا، اس کو میں جانے جڑی ہے نہیں صحیح میں جانے رہا ہوں تو گلا خراب سے مجھے پتا ہے. نہیں میں ملا ہوں ابھی اس سے واقعی. Anyway, اس کو سال کے لیے یہ کہہ کے باہر نکالا گیا کہ شاید اس کو ٹویٹ کا مسئلہ ہے کہ اس نے ٹویٹ کی بابر کے فیور کے اندر، جو کہ نہیں کرنی چاہیے تھی فور شور. اس کے بعد یہاں اس کی فٹنس کا ایشو ہے. اب آپ اس کو بائی فورس اپنی ضرورت کے مطابق لے کے آئے. سائم ایوب کے اوپر باہر ہونے کے اوپر سارا نظرہ ڈالا جا رہا ہے، یا سارا ایک سافٹ کارنر لیا جا رہا ہے. سال پہلے یہی بابر اور یہی رضوان اور یہی تمام پلیئر کھیلتے تھے. سائم 5ویں نمبر پہ کھیلتا تھا. جب اس کو اوپنر کھلایا گیا، سارا میڈیا کا اگینسٹ ہو گیا کہ جی سائم کو کیوں کھلایا جا رہا ہے. آج 1 سال میں اس نے اپنے آپ کو پروو کر دیا. تو جو میں نے پہلے بات کی کہ آج ہم اس کے لاڈ اٹھا رہے ہیں، اس کو تمام ہائی لیول کی ہم جو ہے سروسز دے رہے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ ہار اور جیت کا کوئی ایشو نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو پروسیس ہے وہی پلیئر کھیل رہے ہیں. لیکن یہ کہنا کہ یہ بچے ہیں، آئی ڈونٹ بائی دس. بریک لینی ہے.